कमाल है, कमाल का ड्रामा है जनाब। तो ये ड्रामा मैं पहले दिन से कह रही हूँ, मेरे लिए ये ट्रीट टू वॉच है और मैं जब जब इसे देखती हूँ मुझे मज़ा आता है। महरीन का कमाल है कि उन्होंने इंडोर रहते हुए इंडोर स्टोरी को उठाया और उसमें हमें वो महारत दिखाई, क्योंकि डायरेक्टर नज़र ही तब आता है जब वो चार दीवारी में कहीं घिर जाता है। तो और बहुत सही जगह पे महरीन आपने फ्लैशबैक्स का इस्तेमाल किया, ये कमाल था। अब चलते हैं सादिया इमाम की तरफ और देखते हैं वो क्या कह रही है। अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर बहू के रिव्यू के साथ एक दफ़ा फिर हाजिर हैं। ये एपिसोड तो बहुत ही तेज़ी के साथ गुजरी जनाब, जैसे हमेशा गुजरती आई। ये ड्रामा मैं पहले दिन से कह रही हूँ, मेरे लिए ये ट्रीट टू वॉच है और मैं जब जब इसे देखती हूँ मुझे मज़ा आता है, क्योंकि इनडोर कहानी जब हो हमारे पास तो बहुत कम मार्जिन होता है। आप बाहर घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, आपके पास लोकेशंस का मार्जिन होता है, आपके पास कैमरे को मूव करने का मार्जिन होता है। लेकिन यहाँ महरीन का कमाल है कि उन्होंने इंडोर रहते हुए इंडोर स्टोरी को उठाया और उसमें हमें वो महारत दिखाई, क्योंकि डायरेक्टर नज़र ही तब आता है जब वो चार दीवारी में कहीं घिर जाता है। तो उन्होंने उसकी जो खूबसूरती है वो हमें इसके अंदर दिखाई दे रही है, डॉक्टर बहू के हर एपिसोड के अंदर। और सनम मेहदी ज़रिया आपकी लिखाई क्या ही कहने उसके, और किस तरह इस बार इन एपिसोड में मोहब्बत और मोहब्बत के बाद टूटने की जो इंतहा है उसको वो लेके चली हैं। तो कमाल है, कमाल का ड्रामा है जनाब। तो मेरे लिए 2 थम्स अप पर है। मेरे पास 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 जितने थम्स अप हैं वो इस ड्रामे के लिए। ओके जी, 2 थम्स अप सादिया इमाम की तरफ से। अब अगर हम बात करें सनम मेहदी ज़रिया और महरीन जब्बार की, तो क्या ही कहने इस कॉम्बिनेशन के, क्या ही कमाल है। सनम पता नहीं, आई डोंट नो कि कहाँ आप किस जगह जाके चीज़ों को महसूस करती हैं और चीज़ों को आप लिखती हैं। मोहब्बत का इजहार किया था सबसे पहले सलमान ने, और मोहब्बत हो गई सानिया को। सलमान ने इजहार किया और कहा भी यही था कि शदीद मोहब्बत हुई, लेकिन शदीद मोहब्बत अपने गरूर, अपनी अना में, अपने माँ के दुख में, सिर्फ मैं और मैं के अंदर जाके जहाँ ख़त्म हो जाती है, वो क्या कमाल और क्या खूबसूरती से आपने दिखाया। और वही सानिया की मोहब्बत जहाँ वो सब कुछ अपने तमाम अंदर के शोर से लड़ती है, तमाम अपने अंदर की लड़ाइयाँ, जंगें जितनी उसके अंदर चल रही होती हैं उनसे लड़ के वो वापस आती और कहती कि मुझे थोड़ा वक्त दे दो, और वो वक्त नहीं देता उसे। वो जो बिल्डअप आपने दिखाया एपिसोड्स का, एपिसोड के अंदर जो है डॉक्टर साद का अरेस्ट करना, शाहनवाज का एक मकरू चेहरा जो बार बार हम देखते आ रहे हैं, और इस तरह के बहुत सारे लोग मेरा ख्याल है अब अपने इर्द गिर्द देख रहे होंगे, अच्छा ये ऐसा शख्स है, ये ऐसा शख्स है, जिनको समटाइम हमारे पास अल्फाज नहीं होते, लेकिन हमें समझ आ रही होती है। तो अब आपने लोगों को वो अल्फाज भी दे दिए, वो ज़बान भी दे दी, वो सिखा भी दिया कि इन लोगों को कैसे आपने जज करना और इनको ट्रीट कैसे करना है। सलमान का एहसास करना, लेकिन मुझे ये हमेशा से एक रहा कि औरत जब टूट के गिर जाती है, मर जाती है, और वो अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाते दिलाते जब थक जाती है, तब कहीं जाके हमारे हर रिश्ते को ये पता चलता है कि नहीं, ये तो मेरा ख्याल कर रही थी, ये तो मेरी मोहब्बत कर रही थी। चाहे इसमें उसकी बहन को देख लें जो उसके मुंह पे खड़े होकर ये कह के जाती कि तुमसे मैं कोई तवक्को रखूं जिसकी वजह से मेरी एक भी दिन ज़िंदगी का सुकून से नहीं गुजरा। उस माँ को देखें जिसने सारे वक्त शादी के बाद से लेकर उस माँ ने उसे सिर्फ़ और सिर्फ ताने दिए, उसे हर वक्त उसे दबाया कि तुम अपने आप को नीचे करो, तुम अपनी मैं को नीचे करो, तुम अपने आप को जब तक दबाओगी नहीं तुम्हारा घर नहीं बसेगा। उस माँ को का किरदार। फिर दूसरी तरफ वो बाप जो नहीं बोला, बाद में बहुत लेट रियलाइजेशन, और वही वो शौहर जिससे उसको मोहब्बत हो जाती है, वो शख्स जो इतने खूबसूरत फ्लैशबैक्स लगे हैं। मैं कहती हूँ ये जगह थी, ये एपिसोड थी जहाँ फ्लैशबैक्स लगने थे, और बहुत सही जगह पे महरीन आपने फ्लैशबैक्स का इस्तेमाल किया, ये कमाल था। जहाँ वो रियलाइजेशन थी, जहाँ वो अपने अंदर एक खौफ था कि अब तो मैं खो दूंगा। लेकिन वही वाली बात है कि ऐसे बहुत सारे मर्दों के लिए सोचने का वक्त है कि क्या जब मैं खो दूंगा का खौफ मेरे अंदर आएगा, तब हमें ये रियलाइज़ होगा कि जो मेरा पार्टनर है वो मेरे साथ खड़ा था, ना कि
وہ مجھ سے آگے یا مجھ سے پیچھے کھڑا ہو. ہم پارٹنر کو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ تم جو ہو ہمیشہ مجھ سے یا تو آگے ہوتے ہو یا مجھ سے پیچھے ہوتے ہو, میرے برابر نہیں ہوتے. لیکن ہم محسوس ہی نہیں کر پاتے, جبکہ جو آپ سے محبت کرتا ہے وہ آپ کے ساتھ ہی کھڑا ہوتا ہے, وہ آپ کے اندر ہی کہیں ہوتا ہے. لیکن وہ ریئلائزیشن جب تک ہوتی ہے تب تک وہ خود کہیں نہ کہیں موت کی جنگ لڑ رہا ہوتا ہے. جیسے کہ یہاں ہم ثانیہ کو دیکھتے ہیں, اس کا جو بلڈ اپ آپ نے لیا, اس جانا, اس کا فہیم سے ملنا, وہ سارے ڈاکومنٹس دوبارہ مانگنا, اور اب وہ ڈاکومنٹس جو ہیں وہ سلمان کے پاس آتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کیا ہوگا نیکسٹ ایپیسوڈ میں. بھائی سے جو سلمان کی گفتگو تھی وہ بہت کمال تھی, بہت ہی خوبصورت انداز میں اس نے جس طرح وہ, اور وہاں بھی کہ ویڈیو کال پہ میں تمہیں دکھاتا ہوں, وہ بڑا پیارا ہے کہ اتنے سٹریس, اتنی ٹینشن میں ایک خوبصورت سا وہ سین جہاں ریئلائزیشن دونوں بھائیوں میں ہوتی ہے. اور اس کا کہنا ہے کہ کیا میں آپ کو کاؤنٹ کر سکتا ہوں, کہتا ہے میری ضرورت نہ بھی پڑے تب بھی تم مجھے کاؤنٹ کرنا. بھائی کا پاکستان آنا, اپنے بھائی کے لیے ڈاکٹر امبر کا اسے بھیجنا, اور بیوٹیفل سین جہاں منا اسے کال کرتی ہے کبرا کو, یعنی کہ ڈاکٹر ثانیہ کو, اسے کہتی ہے کہ کتنی جلدی فل ہو جاتی ہے جگہ. ایسی کتنی ہی عورتیں جو اپنی جگہ چھوڑ دیتی ہیں اپنے فیصلوں کے تحت, مجبوریوں کے تحت. ان کے اوپر کچھ رشتے مسلط کر دیے جاتے ہیں, ان کے اوپر جیسے یہی ہم دیکھیں تو بچہ نہ ہونے کی وجہ سے یا کسی اور عورت کے آنے کی وجہ سے. وہ کتنی مضبوط تھی منا, اور اس کا جو ٹوٹنا, اس کا جو بریک ڈاؤن دکھا وہ بہت خوبصورت, کیونکہ جتنے بھی آپ مضبوط کیوں نہ ہو جائیں, بہرحال کہتے ہیں نا کہ جانور بھی آپ کے پاس رہتا ہے تو آپ کو اس سے محبت ہوتی ہے. تو دو انسان ایک ساتھ اتنی زندگی, اتنے سال ایک ساتھ گزارتے ہیں, تو کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کو وہ احساس نہ ہو یا وہ تکلیف نہ محسوس کرے کہ میرے پارٹنر نے میری جگہ کسی اور کو دے دی. اور وہ جملہ بہت ہی پیارا تھا جب وہ کہتی ہے کہ مجھے اندازہ تو تھا لیکن اس کا یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ جگہ اتنی جلدی فل ہو جائے گی. بہت ہی پیاری لائن تھی, بہت خوبصورت. لیکن یہ دونوں ایپیسوڈ ثانیہ اور شجاع کی تھیں, یعنی کہ سلمان کی. دونوں نے بہترین نبھایا. ثانیہ نے ٹوٹ کے نبھایا اور سلمان نے اپنے آپ کو توڑ کے نبھایا. یہ بہت ہی زبردست. اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے کی ایپیسوڈ, یعنی کہ جو ہماری لاسٹ ایپیسوڈ ہے, آئی ایم ریئلی ویری سوری, اس ایپیسوڈ کے لیے میں نہیں ہوں گی, لیکن مجھے یقین ہے کہ جو دو ماہر میرے یہاں بیٹھے ہوئے وہ بہترین تبصرہ اس کے اوپر کریں گے. اور مجھے یقین ہے کہ وہ دونوں ایپیسوڈ بھی جو ہیں وہ کمال کے, وہ ایپیسوڈ بھی بہت کمال کی ہوگی. میرے لیے ابھی سے اس کے لیے 2 thumbs up ہے. اور جیسے میں نے اس ایپیسوڈ کی ایک پرت آپ نے جس طرح اس کردار کی کھولی ہے وہ بہت ہی خوبصورتی سے کھولی ہے. اور یقیناً اب جب سلمان اسٹینڈ لے گا, اپنے باپ کو تباہ کرے گا, جس طرح وہ اس ساری چیزیں جو ڈاکومنٹس اس کے پاس آئے ہیں وہ کس طرح اس کا استعمال کرتا ہے, جسے آگے چل کے ہمیں یہ پتہ چلے گا. اور شاہنواز کا بریک ڈاؤن جو ہوتا ہے, دیکھنا ہے کہ اب وہ کیا کرتی ہے, کیا آپ نے لکھا ہے, وہ اگلی ایپیسوڈ کا ہمیں انتظار رہے گا. لیکن میں اس کے لیے نہیں ہوں گی کیونکہ میں جا رہی ہوں, ٹریول کر رہی ہوں جناب. تو میرے لیے ابھی سے یہ دونوں ایپیسوڈ 10/10 ہے, رائٹنگ کے حوالے سے بھی اینڈ ڈائریکشن کے حوالے سے بھی. اور مجھے یقین ہے آنے والی وہ ایپیسوڈ بھی 10/10 پر ہوگی. سعدیہ امام کی طرف سے 10/10.